प्यारे दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं इरफानी वर्ल्ड यूट्यूब चैनल और मैं हूं मोहम्मद इरफान झारखंड। एक अल्लाह वाले के पेट में धोखे से घुस जाता है सांप। जी हां दोस्तों, एक अल्लाह वाले के पेट में धोखे से घुस जाता है सांप। फिर क्या होता है उस अल्लाह वाले का हस्र और उस सांप का क्या होता है हस्र। दोस्तों आज एक दिलचस्प वीडियो आपके लिए लेकर आए हैं जिसका उन्वान है अल्लाह वाले के पेट में धोखे से घुसा सांप। प्यारे दोस्तों, भलाई इस दुनिया में हर को यही सबक दिया जाता है कि लोगों से सबसे भलाई का अमल करो और भलाई का बदला अल्लाह तबारक व ताला एक ना एक दिन जरूर देगा। दोस्तों एक अल्लाह के वली बड़ा ही बुजुर्ग शख्सियत जिसको दुनिया जमाना मोहम्मद बिन हामिर के नाम से जाना करती थी, अल्लाह और अल्लाह के रसूल का एक मकबूल आशिक कह लीजिए, अल्लाह का वली सिफत शख्स जिसका नाम मोहम्मद बिन हामिर था। मोहम्मद बिन हामिर जिनको ये शौक़ था कि वो शिकार भी खेलते। एक दिन शिकार के लिए निकले थे कि जंगल में अचानक से उनके सामने एक सांप चला आता है। सांप आने के बाद कहता है कि ए अल्लाह के बंदे, आप मेरी जान बचा लीजिए, मेरे पीछे मेरा दुश्मन पड़ा है, उस दुश्मन से मेरी जान की हिफाजत करें। आपको अल्लाह का वास्ता है, आपको अल्लाह का वास्ता है, अल्लाह के वास्ते आप मेरी जान की हिफाजत करें, नहीं तो मेरा दुश्मन मुझे कत्ल कर देगा। वो इंसान यानी मोहम्मद बिन हामिर ये देखते हैं कि सांप ये आहो गुहार कर रहा है, अपनी जान बचाने की गुहार कर रहा है, साथ साथ अल्लाह का वास्ता दे रहा है। हजरत मोहम्मद बिन हामिर उस सांप से कहते हैं कि ऐ सांप, आ मैं तुझे अपने दामन में छुपा लेता हूँ। वो सांप कहता है कि नहीं नहीं ऐ मेरे मोहसिन, मेरा दुश्मन बड़ा चालाक है, वो अगर देख लेगा तो वो मुझे कत्ल कर देगा। तो फिर मोहम्मद बिन हामिर ये कहते हैं तो फिर मैं तुम्हें कहाँ छिपाऊं। वो सांप कहता है ऐसा करे, आप अपना मुंह खोल दें, मैं आपके पेट में दाखिल हो जाऊंगा, मुंह में दाखिल हो जाऊंगा, और उसके बाद जैसे ही मेरा दुश्मन यहाँ से चला जाएगा मैं आपके पेट से निकल जाऊंगा। मोहम्मद बिन हामिर कहते हैं कि ऐसा करते हुए मुझे डर लगता है कि कहीं तुम मुझे नुकसान ना पहुंचा दो। वो सांप कहता है कि ऐ अल्लाह के बंदे, मैं अल्लाह की कसम खाता हूँ, मैं भलाई, तुम मेरे साथ भलाई करोगे और मैं तुम्हारे साथ इतना बुरा नहीं कर सकता हूँ, मैं तुझे नुकसान नहीं पहुँचा सकता हूँ। ऐ अल्लाह वाले, मेरी जान की हिफाजत करे, आप मुझे अपने पेट में दाखिल होने की इजाज़त दे दे। फिर दोस्तों मोहम्मद बिन हामिर ये सोचते हैं कि ये अल्लाह का वास्ता दे रहा है, तो उसी अल्लाह पे भरोसा रखते हुए नेकी के गर्ज से मोहम्मद बिन हामिर अपने मुंह को खोल देते हैं और वो सांप उनके मुंह में दाखिल हो जाता है। इधर थोड़ी देर में एक नौजवान हाथ में नंगी तलवार लेकर आता है और आकर ये पूछता है मोहम्मद बिन हामिर से कि ऐ मोहम्मद बिन हामिर, क्या आपने एक सांप को इधर देखा है। मोहम्मद बिन हामिर कहते हैं कि नहीं, मैंने किसी भी सांप को नहीं देखा है। वो नौजवान तलवार लेकर दूसरी तरफ चला जाता है। इधर जब मोहम्मद बिन हामिर ने उस सांप को बचाने के लिए उन्होंने झूठ कही कि देखने के बावजूद भी ये कहा कि नहीं देखा है, तो इसके लिए उन्होंने 100 मरतबा वहीं पर तौबा इस्तगफार किया कि या अल्लाह मेरे इस झूठ को माफ़ कर दे, और 100 बार तौबा इस्तगफार किया। अब क्या था दोस्तों कि जब वो इंसान जिसके हाथ में तलवार थी वो वहाँ से चला गया, तो अब मोहम्मद बिन हामिर उस सांप को कहते हैं कि ऐ सांप, अब तुम्हारा दुश्मन बहुत दूर चला गया है, अब तुम मेरे मुंह से बाहर निकल आओ, मुझे बहुत तकलीफ़ हो रही है, मेरे पेट में बहुत तकलीफ़ हो रही है, और तुम्हारा दुश्मन भी अब चला गया है, तो तुम मेरे पेट से बाहर निकल आओ। वो सांप जिसकी फितरत मक्कारी होती है, दूध पिलाने वाले को ही डसना सांप की फितरत होती है, वो सांप कहता है कि नहीं नहीं, मुझे बड़ा मज़ा लग रहा है, लुत्फ़ आ रहा है,
میں تمہارے پیٹ سے باہر نہیں نکلوں گا، میں تمہارے پیٹ پر ہی رہوں گا۔ اور اے شخص، تو نے کیا سوچ کر مجھے اپنے پیٹ میں داخل ہونے کا اجازت دیا؟ اب تو میں تمہارے پیٹ سے باہر نہیں نکلوں گا، بلکہ میں تمہیں ڈس لوں گا یا تمہارے دل کو میں چھید کر دوں گا۔ وہ کہتا ہے کہ نہیں نہیں، میں نے تمہارے ساتھ بھلائی کیا ہے اور تم میرے بھلائی کا پھل اس طریقے سے دے رہے ہو، تم ایسا نہیں کر سکتے ہو۔ وہ سانپ کہتا ہے کہ نہیں، میں ایسا ہی کروں گا اور کسی بھی قیمت پہ میں تمہارے منہ سے، تمہارے پیٹ سے باہر نہیں نکلوں گا۔ اتنا سننا تھا کہ محمد بن حمیر کا چہرہ اتر جاتا ہے۔ ان کو لگتا ہے کہ اب یہ مکار سانپ ان کو مار ڈالے گا، اب ان کی موت ہو جائے گی۔ محمد بن حمیر اس سانپ سے کہتے ہیں کہ اے سانپ، تم مجھے مارنا ہی چاہتا ہے تو تم مجھے اتنی سی مہلت دے دو کہ میں آگے پہاڑی میں چلا جاؤں۔ وہ سانپ کہتا ہے ٹھیک ہے۔ بہرکیف محمد بن حمیر اپنے سفر کو آگے بڑھاتے ہیں اور پہاڑی میں چلے جاتے ہیں۔ پہاڑی میں جانے کے بعد وہ عبادت کرنے لگتے ہیں، اپنے اللہ کو پکارنے لگتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھا کر دعا کرتے ہیں کہ اے اللہ، اس مکار سانپ سے میری جان کی حفاظت کر۔ میں نے تمہارے خاطر، میں تمہیں خوش کرنے کے لیے اس کے اوپر، اس سانپ کے اوپر میں نے احسان کیا تھا، لیکن اس نے میرے احسان کا بدلہ یہ دیا کہ یہ میرے جان کا دشمن بن گیا ہے کہ اے اللہ، تو میری جان کی حفاظت کر۔ گڑ گڑا کر دعا مانگتے ہیں۔ دوستو، ابھی کچھ وقت گزرا تھا کہ سامنے سے ایک نورانی چہرہ والا شخص آتا ہے، اور آنے کے بعد محمد بن حمیر سے پوچھتے ہیں کہ اے اللہ والے، تم یہاں کیا کر رہے ہو اور بڑے مایوس لگتے ہو۔ محمد بن حمیر اس نورانی چہرے والے کو پورا سانپ کا واقعہ بتا دیتے ہیں۔ اتنا سننا تھا کہ محمد بن حمیر کے سامنے وہ نورانی چہرہ والا شخص آتا ہے اور ان کو کہتا ہے اچھا یہ بات ہے۔ وہ ان کو ایک جڑی دیتے ہیں اور کہتے ہیں اس جڑی کو اللہ کے نام سے تم کھا جاؤ۔ محمد بن حمیر اس جڑی کو اپنے منہ میں لے لیتے ہیں، کھا جاتے ہیں۔ جیسے ہی کھانا تھا کہ ان کا چہرہ عجیب و غریب ہو جاتا ہے، سرخ ہو جاتا ہے۔ پھر کیا تھا، محمد بن حمیر کو پھر وہ نورانی چہرے والا شخص دوسری جڑی دیتا ہے، جس کا کھانا تھا کہ پیٹ میں بہت شدت سے درد محسوس ہوتا ہے محمد بن حمیر کو، اور اس کے تھوڑی دیر کے بعد محمد بن حمیر کو وہی نورانی چہرے والا شخص تیسری جڑی دیتا ہے۔ تیسری جڑی جیسے ہی کھانا تھا کہ محمد بن حمیر کے پیٹ سے وہ سانپ تین ٹکڑے ہو کر باہر نکل جاتا ہے، اور محمد بن حمیر کو چین سکون آ جاتا ہے۔ محمد بن حمیر کہتے ہیں اے میرے محسن، تم کون ہو؟ وہ نورانی چہرے والا شخص کہتا ہے کہ میں کوئی اور نہیں بلکہ میں تمہارا نیکی ہوں، اور مجھے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ حکم دیا کہ جاؤ اور میرے بندے کی مدد کرو اور جنت سے یہ بوٹی لے کر چلے جاؤ، اور اسی بوٹی کو میں نے کھلایا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سانپ کو مکاری کا بدلہ دیا، ٹکڑے ٹکڑے ہو کر وہ تمہارے پیٹ سے نکل آیا۔ برادران ملت اسلامیہ، نیکی کبھی ضائع نہیں ہوتا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے محمد بن حمیر کو یہ کہا کہ اے محمد بن حمیر، میں نے تمہارے نیکی کو قبول کیا، اور میں نے تمہارا نام نیکی کرنے والوں، احسان کرنے والوں پر لکھا، اور میں تمہیں اس نیکی کا جزا بھی دوں گا۔ بہرکیف دوستو، یہ تھا ایک دلچسپ واقعہ جہاں پر دھوکے سے ایک سانپ اللہ والے کے پیٹ میں گھس جاتا ہے، لیکن پھر اللہ کا کرشمہ ہوتا ہے اور اس کی جان بچ جاتی ہے۔ ویڈیو کیسا لگا کامنٹ کر کے ضرور بتائیں۔ شکریہ، آداب۔